अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, गिरदो पेश रज़ी के साथ आज कुतुब नुमा है और कुतुब नुमा में मैंने एक किताब का जिक्र करना है और किताब अशफाक हुसैन साहब की और किताब का नाम है फैज़ की मोहब्बत में। फैज़ की मोहब्बत में ये वो किताब है जिसमें इसका अगर पस मंज़र देखें तो ये दरअसल रद्द अमल में लिखी गई ये किताब है। अशफाक हुसैन साहब एक बहुत अच्छे शायर भी हैं, उनकी शायरी भी बहुत खूबसूरत, लेकिन उनकी जो अब शनाख्त बन गई है वो फैज़ शनासी बनी और फैज़ साहब पर उनकी 10 किताबें शाये हो चुकी हैं और तरक्की पसंद रुझानात रखने वाले कलमकार हैं और तरक्की पसंद तहरीक के साथ वाबस्ता रहे, फैज़ साहब के करीब रहे, फैज़ साहब के साथ मुलाकातें उनकी बहुत सी, फैज़ साहब की शख्सियत को भी देखा और फिर उन्होंने बहुत सारी किताबें लिखी उसमें। और ये किताब जो आई है इसमें जो एक वजह बनी इस किताब की वो ये बनी कि इस किताब के बारे में एक जिसे कहते हैं ना कि रद्द अमल, और ये रद्द अमल में लिखी गई किताब है और कुलियात फैज़ की तदवीन की गई और माहिर तालीम है नुमानुल हक साहब ने कुलियात फैज़ की तदवीन की और उसमें फिर उन्होंने फैज़ साहब के जो बुनियादी फैज़ साहब के नज़रियात हैं उनके बारे में उनके जो रिमार्क्स थे वो कोई नामुनासिब रिमार्क्स थे। फिर यही नहीं कि उन्होंने दानिस्ता या नादानिस्ता कुछ गलतियां भी की और कई जगह पर कलाम फैज़ में आराब को ख़त्म कर दिया गया, जहाँ ज़ेर थी वहाँ ज़बर और ज़ेर का फ़र्क डाल दिया गया, तशदीद ख़त्म कर दी गई और बहुत सारी चीज़ें थी। हमज़ा के साथ लिए में हमज़ा ख़त्म कर दिया गया और हमज़ा बहुत सी जगह पर ख़त्म कर दिया गया, जहाँ हमज़ा इजाफ़तों के तौर पर आया था वहाँ भी ख़त्म कर दिया गया। अशफाक साहब जो हैं वो उनकी एक और जो खूबी है अशफाक हुसैन साहब की वो ये है कि वो जब फैज़ साहब की शायरी पर या फैज़ साहब की शख्सियत पर जिसे कहते हैं ना कि कोई हर्फ आ रहा हो या कोई द्रोह बयानी से काम ले रहा हो, द्रोहगोई से काम ले रहा हो, तो वो उस पर फिर उसे रद्द करते हैं और वो की कोशिश होती है कि फैज़ साहब की शख्सियत और उनकी शायरी जो है वो उसके बारे में कोई गलत बात ना हो, कोई उसमें तहरीफ ना हो और कोई उसमें गलती का एहतमाल ना हो। उन्होंने इससे पहले तस्लीम इलाही जुल्फी साहब ने फैज़ साहब की बैरूत की ज़िंदगी के हवाले से एक किताब लिखी थी और उसमें उन्होंने फैज़ साहब के साथ अपनी बाज़ मुलाकातों का जिक्र किया और फैज़ साहब की शख्सियत के हवाले से कुछ ऐसी बातें लिखी जो जिनका हकीकत से कोई ताल्लुक नहीं था। उसकी तरदीद में भी अशफाक हुसैन साहब मैदान में आए थे और उन्होंने उनकी किताब को रद्द कर दिया था। कल की तकरीब में डॉक्टर अनवार साहब जो थे वो वहाँ मौजूद थे। इस तकरीब का एहतमाम भी अनवार साहब ने किया था। तकरीब की सदारत डॉक्टर सलाउद्दीन हैदर कर रहे थे जो हमारे तरक्की पसंदों के और मुल्तान में तरक्की पसंद फ़िक्र के हवाले से एक ऐसा मोतबर हवाला है कि जो हम सबके आइडियल हैं। और हम जब डॉक्टर सलाउद्दीन हैदर साहब को देखते हैं, उन्होंने जिस तरह हम समझते हैं कि हम गुफ्तार के गाजी और किरदार के गाजी की अगर मिसाल दें तो हमें डॉक्टर सलाउद्दीन हैदर उन शख्सियात में दिखाई देते हैं जिन्होंने अमली तौर पर मुज़ाहमत की, उन्हें कैदोबंद की सौगतें बर्दाश्त करना पड़ी, उन्हें शाही कले में रखा गया और उसके बाद भी उन्होंने वो अपने फैज़ साहब पर उन्होंने डॉक्टरेट की ज़िक्र यूनिवर्सिटी मुल्तान से। अनवार साहब ने कल बहुत खूबसूरत गुफ्तगू की, डॉक्टर सलाउद्दीन हैदर साहब ने अपने ख़ास स्टाइल में मज़मून पढ़ा, बहुत सी ऐसी बातें हुई वहाँ डॉक्टर आमिर सुहेल की जो गुफ्तगू थी, उन्होंने बहुत से सवालात उठाए तरक्की पसंदों और रिजत पसंदों के दरमियान जो अब बाज़ मकामात पर हमें दोस्ती दिखाई देती है। उन्होंने यहाँ तक कहा कि बाज़ औक़ात हमें जमात इस्लामी और तरक्की पसंदी के दरमियान फ़र्क भी ख़त्म होता हुआ दिखाई देता है। ख्वाब नवाज़ी साहब ने वहाँ सवालात उठाए
اور انہوں نے اس جو تدوین کی گئی ہے اس کے بارے میں انہوں نے کچھ سوالات بھی کیے، کچھ اعتراضات بھی کیے، کچھ تجاویز بھی دیں، جنہیں بہرحال سراہا گیا اور اس پر پھر بہت لمبی گفتگو اشفاق حسین صاحب نے کی، اور وہاں پھر یہ سوال بھی زیر بحث آیا اور کہ اشفاق صاحب سے کہا گیا، بار بار تسلسل کے ساتھ کہا گیا کہ اشفاق صاحب اب ایک ایسی کلیات فیض کو ترتیب دیں اور اس کو مرتب کریں جو بالکل اغلاط سے پاک ہو، اور ایسی کتاب جو ہے فیض صاحب کا کلام وہ اشفاق صاحب ہی مرتب کر سکتے ہیں۔ یہاں پھر انہوں نے اشفاق صاحب نے کہا کہ بالکل میں کر سکتا ہوں، لیکن یہاں ایک رکاوٹ آ جاتی ہے کہ کاپی رائٹس جو ہیں اس کے وہ فیض صاحب کی فیملی کے پاس ہیں، اور فیض صاحب کی فیملی کے ساتھ انہوں نے کہا جی فیض صاحب کے ہمارا راستہ اور ہے اور فیض صاحب کی فیملی کا راستہ اور ہے، اور یہ باتیں وہاں زیر بحث بھی آئیں کہ کس طرح فیض امن میلے کو اشرافیہ کے میلے میں تبدیل کر دیا ہے فیض صاحب کی فیملی نے، فیض صاحب کی بیٹیوں نے، فیض صاحب کے اور جو بھی فیض صاحب کے ورثاء ہیں، انہوں نے کس طرح فیض صاحب کی فکر کو، وہ جس ایلیٹ کلاس کے خلاف یا جس طبقے کے خلاف فیض صاحب کی مزاحمت تھی، اب فیض امن میلہ اسی طبقے کے لیے مخصوص ہو گیا ہے، وہاں ٹکٹ لگائے جاتے ہیں، وہاں عام لوگ اس طرح شرکت نہیں کرتے، اور اس سے پہلے بھی ہمارے سامنے مثال موجود ہے کہ جب فیض امن میلہ جو ہے وہ ہوتا تھا، لاہور میں ہوتا تھا، الحمرا میں ہوتا تھا، اور اس کے بعد باغ جناح میں ہوتا تھا، اور پھر ریلوے روڈ پر ہوا، اور ریلوے روڈ والے امن میلے میں مزدوروں اور محنت کشوں نے سرخ پرچموں کے ساتھ شرکت کی تھی، اور یہ میلہ جو تھا یہ سرخ پرچم کی اس کی علامت بن گیا تھا، مزدور تحریک کی علامت بن چکا تھا، تو پھر اس میلے کو لاہور سے منسوخ کر دیا گیا اور اس کو عملاً ختم کر دیا گیا اور اسے کالا قادر منتقل کر دیا گیا تھا، اور ایک بہت خوبصورت روایت جو تھی وہ دم توڑ گئی تھی۔ ناظرین کرام، یہ ہماری آج کی گفتگو تھی فیض صاحب کی فکر کے حوالے سے، فیض صاحب کی سے محبت کرنے والوں کے حوالے سے، اور کل ہم نے اس تقریر میں یہ کہا تھا کہ فیض صاحب کے چاہنے والے جو ہیں ان کے لیے یہ کتاب جو ہے وہ ایک مقدس دستاویز کی حیثیت رکھتی ہے، ایک مقدس کتاب کی حیثیت رکھتی ہے، اور وہ اس میں تحریف برداشت نہیں کریں گے۔ قمرزہ شہزاد نے بھی وہاں تقریر کی، شاکر حسین شاکر نے وہاں تقریر کی، اور ہمارے ان دوستوں نے بھی وہاں اظہار خیال کرتے ہوئے بہت سے اہم پہلوؤں پر روشنی ڈالی۔ شہناز شورو صاحبہ وہاں موجود تھیں، جو اشفاق صاحب کے ساتھ اس کتاب کی پروف ریڈنگ اور اس تمام مراحل میں وہ ان کے ساتھ رہیں، اور جن کا اس میں ایک مضمون بھی شامل کیا گیا ہے۔ یہ سب خوبصورت تقریب بہرحال طویل عرصے تک یاد رکھی جائے گی، اور اس تقریب کے انعقاد میں جس طرح ایمرسن کالج کے شعبہ اردو نے، ڈاکٹر امتیاز بلوچ صاحب نے اور ان کے طالب علموں نے جو رول پلے کیا، اس کو سب نے سراہا، اور اس تقریب کی جو اصل رونق تھے وہ بچے اور بچیاں تھے، وہ طالب علم تھے جنہوں نے بہت طویل گفتگو سنی سب کی، اور اس نظم و ضبط اور محبت کے ساتھ سنی کہ ان بچوں پر ہم سب کو پیار آ رہا تھا۔ ناظرین کرام، اپنے میزبان رضی الدین رضی کو اجازت دیجیے اس گفتگو کے بارے میں، اس ویڈیو کے بارے میں، اس ویلاگ کے بارے میں آپ کی رائے کا منتظر رہے گا۔ گرد و پیش رضی کے ساتھ اس چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو کلک کریں۔ آپ سے دوبارہ ملیں گے کسی نئی ویڈیو کے ساتھ، اس وقت تک کے لیے خدا۔